खुदा जब इंसान का इम्तिहान लेना शुरू करती है तो इंसान को हर चीज से आजमाती है। इंसान को हर जरूरी और गैरमामूली चीज से आजमाया जाता है। कभी कभी ये इम्तिहानात बहुत मुख्तसर होते हैं और कभी बहुत तवील, और फिर जो साबित कदम रहते हैं वो सोफो हो जाते हैं और जो हालात के थपीले खाकर हिम्मत हार बैठते हैं इनके पास मासवाए पछताने के कुछ भी नहीं रहता। खुदा बहुत बेनियाज है। इससे फर्क नहीं पड़ता कि किसके पास क्या है और क्या नहीं। चाहे तो बेसहारों से आखिरी सहारा तक छीन ले और चाहे तो बादशाह को मजीद बादशाह दे दे। खुदा को इस चीज से फर्क नहीं पड़ता किसके पास क्या है और क्या नहीं। इसको सिर्फ तुम्हें आजमाना है, जरूर आजमाना है, हर इस चीज से जिसको तुम अपने लिए जरूरी समझते हो। शहीद कुदरत अभी अमल के और इम्तिहानात चाहती थी, या शहीद किसने अमल की किस्मत में ही ये सब लिख दिया था। तराब मदह के साथ बैठा चाय पीते हुए मुख्तलिफ मौज़ूआत पर मुसलसल गुफ्तगू कर रहा था और मदह मुसलसल तराब को किसी न किसी बहस में उलझा रही थी ताकि जितना हो सके तराब और उसके दरमियान मवासलाती जद खत्म हो सके। तराब इसके साथ इस कदर फरी हो सके जहां मदह का उसके साथ हर बात करना मुमकिन हो। वो तराब का एतमाद देना चाहती थी क्योंकि उसके दिमाग में सदरा ने एक मकसद डाल दिया था कि अगर वो तराब को अपने शिकंजे में लेकर इससे शादी कर ले तो उसकी बाकिया की जिंदगी से हो जाएगी। खूबसूरत पढ़ा लिखा खानदान का इकलौता भी ज्यादा, और सबसे बढ़कर ये कि तराब से शादी के बाद बड़ा भी अपनी बहन के पास ही आ जाती। अब इस सबसे बढ़कर अपने जीवन साथी के लिए एक लड़की क्या ख्वाहिश रख सकती है। मदह को सिर्फ तराब के दिल में जगह बनानी थी, बाकी मदह ही तराब के लिए बेहतर है। तराब की फैमिली के सामने इस चीज को साबित करना तो सदरा का काम था और सदरा इस काम को बखूबी अंदाज में कर सकती थी क्योंकि मैदान साफ था। अमल के हालात ही कुछ इस तरह के थे। तराब के खानदान के नजदीक वो कभी भी एक ऑप्शन नहीं हो सकती थी। अब भला कौन न चाहेगी कि इसका बेटा एक ऐसी लड़की से शादी करे जो इस कदर एहसास कमतरी का शिकार है कि किसी के सामने बोलते हुए भी वो कांपने लगती है कि इसके सामने इसके मुंह से अल्फाज निकलता न जाए। ये जनवरियत है और हम जो वो में यहाँ जमहूर की राय को ही मुकम्मल जाना जाता है और फिर हमारे सियासतदान इस कदर दायर निकल आए तो मुल्क के यही हालात होंगे। ना कौन सी जमहूरियत बना। तराब सवालिया नजरों से मदह की तरफ देखने लगा। इस मुल्क में आप कैसे जमहूरियत की बात कर सकती है जहां मादर मदद कहलाई जाने वाली बानी पाकिस्तान की बहन मुहतरमा फातिमा जिन्ना इलेक्शन हार जाती है, जहां शायर मशरक डॉक्टर अलाना मोहम्मद इकबाल का पोता वलीद इकबाल इस शहर से इलेक्शन हार जाता है, जहां डॉक्टर इकबाल मदफन है और लोग गुजरते हुए इकबाल को सलाम पेश करते हैं। इस मुल्क में जमहूरियत की बात करती है आप जहां भुट्टो को फांसी दे दी गई, जहां बेनजीर को इलेक्शन से चंद दिन पहले कत्ल करवा दिया गया। यही तो जमहूरियत है कि सिर्फ वही हुक्मरान बनेगा जिसको वोट मिलेगा। हो सकता है कि फातिमा जिन्ना इस कदर मकबूल न हो। मदह तराब की बात करते हुए बोली किस जन्नतों की जन्नत में है। पाकिस्तान 1947 में बना था और मुकम्मा फातिमा जिन्ना ने इलेक्शन 1965 में लड़ा था, यानी कि पाकिस्तान बनने के सिर्फ 18 साल बाद। 1965 तक वो नस्ल जिंदा थी जिसने कायद-ए-आज़म के साथ फातिमा जिन्ना को पाकिस्तान के लिए जदोजहद करते हुए देखा। तो क्या फातिमा जिन्ना इस मुल्क में वे मकबूल हो सकती थी जिसको खुद फातिमा जिन्ना ने अपने भाई के साथ मुश्तरका कोशिशों से हासिल किया, जिस मुल्क में मरने के 50 साल बाद भी फातिमा जिन्ना को वहां के वरक कहा जाए का वो फौक से मकबूल हो सकती थी जब वो खुद जिंदा थी और वो पूरी नस्ल भी मौजूद थी जिसने फातिमा जिन्ना को पाकिस्तान के लिए कोशा देखा। हकीकत यह है कि इस मुल्क में जमहूरियत के नाम पर बदतरीन डिक्टेटरशिप मौजूद है, जहां या तो इक़्तिदार मुकद्दस गाय के पास रहता है या मुकद्दस गाय अपना किसी चमचे को इक़्तिदार सौंप देती है। नहीं, मैं इससे इत्तेफा नहीं करती। मदह ने अपने होठों को एक तरफ को खींच लिया था और चाय का खाली हो चुका कप पास बैठी अमल की तरफ बढ़ा दिया, जो तब से खामोश बैठी इन दोनों के चेहरों की तरफ देख रही थी। जाहिर है अब वो बोलती भी तो क्या बोलती, इसको तो लफ्ज़ जमहूरियत का मतलब भी नहीं पता था। Can I get your number? मदह ने अपने खड़े हुए बालों में हाथ डाला और हल्की मुस्कुराहट के साथ तराब की आंखों में देखते हुए बोली। तराब कुछ बोलते हुए अचानक कका और फिर अमल की तरफ देखने लगा। अमल पर जरूर थे। बेशक मदह के इंग्लिश में बोले जुमले की इसे कुछ समझ न आई, मगर एहसास जज्बात समझने के लिए किसी दुनियावी तालीम की जरूरत नहीं होती। बेशक अमल को दोनों की बातें बिल्कुल समझ नहीं आ रही थी, मगर मदह का बहाने से तराब को छूना फिर मुस्कुराना और फिर आंखें घुमाना अमल को अच्छे से समझ आ रहा था। मगर अमल के पास करने को क्या। मदह तराब को अपनी तरफ राग़िब करने के लिए मुसलसल कुछ न कुछ कर रही थी, मगर अमल क्या कर सकती थी, क्या कह सकती थी। जैसे ही तराब ने अमल की तरफ देखा, अमल ने इसी वक्त अनजान बनकर मुंह फेर लिया जैसे इसे कुछ पता ही न हो कि क्या हो रहा है। कैन आई गेट योर नंबर तराब? अब की बार मदह के सवाल पर तराब के मुंह से निकला ये वाई नॉट। तराब के दिल की धड़कन तेज हो चुकी थी।
کیا واقعی میں ہی عمل دائرم ہے یا دائرم بن رہی ہے؟ کیا میں واقعی میں کچھ غلط تو نہیں کر رہا؟ نمبر ہی دے رہا نہ بس تلاؤ نے دھڑکتے دل کو تسلی دی۔ مشال صوفے پر بیٹھی مختلف اخبارات میں چھپی اپنی تقاریر اور تصاویر کے کٹ پیس بنا رہی ہے۔ ڈاکٹر مشال کی جانب سے یونیورسٹی میں کی جانے والی دھماکدار تقریر نے ہر طرف آگ لگا دی تھی۔ مشال کی تقریر نے مشال کو ہیرو بنا دیا تھا۔ دوسری طرف اسلام مخالف اور بلوغیت مخالف مشال کی سابقہ پوسٹ بھی وائرل ہو گئی تھی، جس بنا پر کئی مقدمات بھی مشال پر بن چکے تھے۔ فائزہ کیوں نہ آج ایک اور دھماکہ کیا جائے؟ مشال مغرورانہ انداز میں بولی، تم آگ سے کھیر رہی ہو، یہ یورپ نہیں ہے جہاں تم کسی کے عقائد کو یوں کھلے عام تنقید کا نشانہ بنا سکتی ہو۔ میں جس جگہ کھڑی ہوں، دلائل پر کھڑی ہوں، جذبات میں بہہ کر آپ جس کو مرضی خدا بنا دے، حقیقت میں بالفرض اگر کوئی خدا ہے بھی تو وہ ہے سائنس، جس نے اس دنیا کی بے پناہ خدمت کی۔ ان آسمانی مذاہب نے انسان کو ماسوائے ڈر و خوف کے کیا دیا، یہ کرو گے تو جہنم میں جاؤ گے، یہ کرو گے تو اللہ ناراض ہوگا، جادو قتل کرو تو خوش ہوگا، بلا بلا بلا۔ جبکہ سائنس نے اس دنیا کو ہر وہ ضروری چیز دی جس کی انسانیت کو ضرورت تھی۔ اگر کوئی خدا واقعی نہیں موجود تھا تو اس نے اپنے پیغمبروں کے ذریعے ایٹم بم کا فارمولہ کیوں نہ دے دیا؟ چلو ہوائی جہاز ہی ایجاد کروا دیتا، وہ بھی نہیں، چلو کوئی میڈیسن ہی بنوا دیتا، کوئی ٹیکنالوجی ہی دے دیتا، مگر مذہب نے ماسوائے ڈر کے اور غلامی کے دیا ہی کیا ہے؟ تمہاری باتیں اپنی جگہ درست بھی ہو سکتی ہیں اور غلط بھی، مجھے اس سے فرق نہیں پڑتا کہ تم کیا سوچتی ہو کیا نہیں۔ میں صرف تمہیں سمجھا رہی ہوں کہ یہ مالوی معاشرہ نہیں ہے جہاں اس قدر آزادی میسر ہو، تمہیں احتیاط سے کام لینا چاہیے۔ فائزہ، اس معاشرے کے لوگ مذہب کی قید سے آزاد ہونا چاہتے ہیں۔ تم نے نہیں دیکھا لوگ شراب پینے کے لیے کس قدر پرجوش ہوتے ہیں؟ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ لڑکیاں مرضی کا لباس پہن کر کس قدر خوش ہوتی ہیں؟ کیا تم نے ان نوجوانوں کو نہیں دیکھا جو مخلوق نظام تعلیم کے حمایتی ہیں؟ ان سب کو صرف ایک مسیحا کی ضرورت ہے جو ان کو مذہب کے چندن سے آزاد کروائے، اور میں وہی مسیحا ہوں۔ مشال نے اپنا موبائل نکالا اور سکرولنگ کرنے لگی۔ یا تمہارے پاس ہے اس لڑکی کا نمبر ہے؟ کون لڑکی؟ وہ عائشہ۔ فائزہ سوالیہ نظروں سے مشال کو دیکھ رہی تھی کہ اب کون سا نیا دھمکا ہونے والا ہے۔ ہاں یار وہی عائشہ، اس کو ذرا فون لگاؤ۔ فائزہ نے فون پر عائشہ کا نمبر بنایا اور فون مشال کی طرف بڑھا دیا۔ دھجو پیاری بچی کیسی ہو، پریشان تو نہیں ہو رہی؟ تم دیکھو کتنے لوگ اب تمہیں ڈسکس کر رہے ہیں، تمہیں انصاف ضرور ملے گا پیاری بچی، بس تم نے ہمت نہیں ہارنی، مضبوط رہو گی، محفوظ رہو گی۔ کچھ اداس لگ رہی ہو، سب ٹھیک تو ہے؟ نائبسا پیاری بچی، مجھے وہ واٹس ایپ والے اس چیز پہ سکرین شاٹ تو سینڈ کرنا ہے، ابھی کر دو، ایک دفعہ یہ سکرین شاٹ آ جانے دو، پھر اس کے موبائل کی فورینسک رپورٹ کرواتے ہیں جس سے ہمارے پاس ایسے شواہد ہوں گے جن کو حرارت میں بھی چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ ان مولویوں کی تو ایسی کی تیسی۔ مشال نے موبائل واپس فائزہ کی طرف پھینک دیا تھا۔ ویسے ایک بات تو ہے مشال، جتنی گالیاں آج تمہیں مولوی نکال رہے ہیں اتنی تو کسی اور کو نہیں نکالتے ہوں گے۔ فائزہ ہنستے ہوئے بولی اور پھر موبائل کی طرف متوجہ ہوئی جس پر ابھی کوئی میسیج موصول ہوا تھا۔ ارے جب میں مولوی کو ننگا کروں گی تو گالیاں تو پڑیں گی کی نا، اور ویسے بھی یہ مذہبی طبقہ ماسوائے گالیوں کے کر ہی کیا سکتا ہے؟ یہ ذہنی مفلوج لوگ صرف بھونک سکتے ہیں۔ مجھے ثبوت مل جانے دو، پھر دیکھنا کیسے ان کو تبنی کا ناچ نچواتی ہوں۔ مشال نے لمبی سانس لی اور صوفے پر ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ ارے یار چائے ہی بنا ہوا، مائی گاڈ۔ فائزہ کے منہ سے بے اختیار ایک چیخ کے ساتھ حیران کن آواز نکلی تھی۔ کیا ہوا فائزہ، سب ٹھیک تو ہے؟ فائزہ کے ماتھے پر پسینہ آ چکا تھا اور اس کی سانسیں تیز ہو چکی تھی۔ فائزہ نے اپنے ماتھے پر ہاتھ پھیرا اور موبائل مشال کی طرف بڑھا دیا۔ فائزہ سب ٹھیک ہے؟ مشال نے گھبرائی ہوئی فائزہ کی طرف ایک نظر دیکھا اور پھر موبائل پکڑ کر مسیج پڑھنے لگی۔ دراصل میڈیم آپ مجھے معاف کر دیں، میں نے آپ سے جھوٹ بولا تھا، مجھے کبھی کسی نے ہراساں نہیں کیا تھا، میں اپنی ایک کتاب کو کلیئر کرنے کے لیے ایک ٹیچر سے یہ سب جھوٹ میں کہہ دیا تھا۔ میں اس سب پر پریشر ڈالنا چاہتی تھی، مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ بات اس قدر بڑھ جائے گی۔ پلیز مجھے معاف کر دے، میں اتنا پریشر نہیں لے سکتی، پلیز میڈیم اس بات کو یہاں ہی ختم کر دے، میں مزید نہیں چل سکتی۔ مشال کے ماتھے پر بھی پسینہ آ چکا تھا اور وہ حیرانگی سے فائزہ کی طرف دیکھتے